खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, अमेरिका में ऐसी कई नर्सरीज हैं जहां मेरे जैसे लोग पाकिस्तान की तरह गरीब और तरक्की पजीर ममालिक को तबाह करने के लिए ट्रेन किए जाते हैं। हम आपसे सिर्फ पेट्रोल ही नहीं, आपके मुंह से खाने का नवाला भी छीन लेंगे। आवाम के लिए जहर भी इतना महंगा कर दिया जाएगा कि कोई जहर खरीद कर खुदकुशी भी नहीं कर सकेगा। हम ऐसे छोटे मुल्कों को अमेरिका के सामने घुटने टेकने पर मजबूर करते हैं। आपका मुल्क मुआशी तौर पर जमीन बोस करने के लिए हमें दुनिया की सबसे बड़ी तनख्वाह मिलती है। आपके यहाँ पेट्रोल महंगा करना और अशियाए खुर्दोनोश आम आदमी की पहुंच से दूर रखना हमारा काम है, और ये काम मेरे जैसे कई लोग करते आ रहे हैं। नाज़रीन ग्रामी, ये कहानी एक अमरीकी मुआशी गारतगर की है जिसने अपनी दो तसानीफ इक्तिसादी गारतगर के एतराफात और अमरीकी सल्तनत की खुफिया तारीख में अमरीकी खुफिया चालों का भांडा फोड़ा है। ये शख्स जॉन परकिंस हैं और ये खुद एक बड़े मुआशी गारतगर रह चुके हैं। पाकिस्तान में 1 लीटर पेट्रोल की कीमत 250 से ऊपर ले जाने और मुल्क को डिफाल्ट तक पहुंचाने में इन मुआशी गारतगरों ने इसहाक डार और दीगर इक्तिसादी माहिरीन के साथ मिलकर खुफिया मंसूबाबंदी की है। मुल्क की इंडस्ट्रीज बंद करने से लेकर 2 वक्त का खाना मुश्किल बनाने तक सब कुछ 10 साल पहले ही तय किया जा चुका था, लेकिन दरमियान में इमरान खान की आमद की वजह से ये मंसूबा तातुल का शिकार रहा। ये गिरोह आजकल पाकिस्तान में भी सरगर्म अमल है, जो हमारे एटमी असासे रोल बैक करने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगा रहा है। इन मुआशी गारतगरों ने पाकिस्तान में मौजूद अपने हमनवाओं के साथ मिलकर पाकिस्तान का ज़र मुबादला, आबी वसाइल और गर्म पानियों तक रसाई के लिए तवील अरसे से प्लानिंग की हुई है। इस प्लानिंग को आज अमली शक्ल दे दी गई है, और जिन लोगों ने इन मुआशी गारतगरों की मदद की, इन्हें इनका इनाम भी दे दिया गया है। इन मुआशी गारतगरों की मदद किसने की, ये किसके भेष में पाकिस्तान दाखिल हुए, इनका तरीका वारदात क्या था, पाकिस्तान को डिफॉल्ट करवाने में इसहाक डार और नवाज शरीफ समेत हैंडलर्स का क्या किरदार था, इमरान खान को इस मंसूबे का इल्म कैसे हुआ और इन्होंने इसे रुकवाने के लिए किन लोगों से राब्ते किए, पेट्रोल की कीमत कहां तक जाएगी। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम सिर्फ वही बात करेंगे जो अमेरिका के एक ट्रेंड मुआशी गारतगर ने अपनी किताब में लिखी है। इसके साथ ही आपको मुआशी गारतगरों की पाकिस्तान में मुलाकातों और वारदातों की सारी खुफिया कहानी भी बताएंगे। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मुल्क में पेट्रोल और डीजल सोने के भाव हो गए हैं। टेक्सटाइल इंडस्ट्री डूब गई है। सरकारी मुलाजमीन को तनख्वाहें नहीं मिल रही। मुल्क में बिजली और गैस की किल्लत पैदा हो गई है। बैंकों से सारा पैसा निकाला जा रहा है। अवाम पाकिस्तान छोड़कर जा रहे हैं। श्रीलंका जैसे हालात पैदा हो गए हैं। यहाँ जहन में ये सवाल आता है कि ये सब इतनी जल्दी कैसे हुआ और किसने करवाया। तो नाज़रीन, आज हम आपको इस सब के पीछे खुफिया दास्तान एक अमरीकी मुआशी गारतगर की जुबानी सुनाएंगे, जिसने खुद एतराफ किया है कि अमरीका खुद मुल्कों को तबाह करने के लिए लोगों को ट्रेन करता है। इस मुआशी गारतगर ने खुद भी अब तक कई ममालिक की मईशत जमीन बोस करने में मरकजी किरदार अदा किया है। इस लिस्ट में पाकिस्तान भी शामिल है, और पाकिस्तान की मईशत तबाह करने में सिर्फ मुआशी गारतगर ही नहीं बल्कि कुछ घर के भेदी भी शामिल हैं, जिन्होंने अमेरिका के साथ मिलकर अवाम को यहाँ तक पहुँचाया। इन अफराद के नाम आगे जाकर वीडियो में बताए जाएंगे। दोस्तों, मुआशी गारतगर के एतराफात नामी किताब में अमरीकी शहरी जॉन परकिंस ने दुनिया भर के कमजोर ममालिक की मईशत तबाह करने में अमरीका के मुलव्विस होने का एतराफ किया है। चूंकि जॉन परकिंस खुद इन वारदातों में बतौर सरबराह शामिल रहे, तो इन्होंने अपनी किताब में जो कुछ लिखा है वो सब या तो इन्होंने खुद किया है या फिर दीगर लोगों से करवाया है। वो अपनी किताब में अमेरिका का तरीका वारदात बयान करते हुए बताते हैं कि जब अमेरिका को किसी मुल्क में दिलचस्पी हो तो वो ऐसे मुल्क की फर्स्ट लाइन लीडरशिप का बोरिया बिस्तर गोल कर देता है और उनको घर भेज दिया जाता है। फर्स्ट लाइन लीडरशिप में वो सियासतदान आते हैं जो अमेरिकी पॉलिसियों से बराह रास्त इनराफ करें। इसके बाद अमेरिका अपनी साजिश के तहत सेकंड लाइन लीडरशिप को इक्तिदार हाथों में थमा देता है। ये वो सियासतदान होते हैं जो अमेरिकी गुलामी पर सर तस्लीम खम कर लेते हैं और इनके अहकामात के मुताबिक मुल्क की सालमियत का फैसला करते हैं। इस तरह अमेरिका मुल्क के कुदरती वसाइल से लेकर इदारों, कारोबारी मंडियों और सरमाए पर लूट मार का बाजार गर्म कर देता है। ये हकीकत जान लें कि ये मुआशी गारतगर इंतहाई दर्जे के माहिरीन होते हैं, जो तीसरी दुनिया के ममालिक को अमेरिका के जाल में फंसाने के लिए मुख्तलिफ हथकंडे इस्तेमाल करते हैं। तहम अब जॉन परकिंस के मुताबिक जदीद दौर के तकाजों को मद्देनजर रखते हुए अमेरिका ने पुराने तरीके तर्क कर दिए हैं।
اپنے مقاصد کے حصول کے دوران ترقی پذیر ممالک کو اپنے شکنجے میں جکڑنے کے لیے امریکہ اب ایک مخصوص حکمت عملی کے تحت کام کرتا ہے۔ سب سے پہلے امریکہ ترقی پذیر ممالک کے عوام کو ترقی کے سہانے خواب دکھا کر سیاسی قیادت کو قائل کرتا ہے اور عوام کو یہ یقین دلایا جاتا ہے کہ قرضوں سے ملک میں خوشحالی آئے گی۔ ان کے جال میں پھنسنے کے بعد ترقی پذیر ممالک امریکہ سے قرضے لیتے ہیں، جن کی ادائیگی کے لیے مزید قرضے لیے جاتے ہیں۔ جان پرکنز کہتے ہیں کہ ہم قرضہ دینے کے دوران یہ شرط رکھتے ہیں کہ قرضے کی یہ رقم خرچ کرنے کے لیے انہی کے منتخب کردہ نمائندوں سے مشورہ لازمی ہوگا۔ یہ نمائندے IMF اور ورلڈ بینک جیسے اداروں کے اشارے پر نئے ٹیکسز لگاتے ہیں، متاثرہ ملک کی کرنسی کو ڈی ویلیو کرتے ہیں، جس سے مہنگائی کا طوفان آتا ہے اور متاثرہ ملک امریکی مفادات کا ساتھ دینے کے لیے مجبور ہو جاتا ہے۔ اس کتاب کے مصنف جان پرکنز مزید لکھتے ہیں کہ اگر اس دوران امریکہ کی ایما پر برسر اقتدار آنے والی سیاسی قیادت عوامی منتخب نمائندے کے ذریعے اقتدار سے ہاتھ دھو بیٹھتی ہے تو امریکہ کی پالیسی تبدیل ہو جاتی ہے۔ یعنی جیسے عمران خان کو عوام نے ووٹ دے کر منتخب کیا اور نون لیگ کے ہاتھوں سے اقتدار کی باغ ڈور نکل گئی، یعنی جیسے عمران خان کو عوام نے ووٹ دے کر منتخب کیا اور نون لیگ کے ہاتھوں سے اقتدار کی باغ ڈور نکل گئی۔ جان پرکنز مزید لکھتے ہیں کہ اگر نئی قیادت امریکہ کی ان شرائط کو ماننے سے انکار کرے یا اس شکنجے سے نکلنے کی کوشش کرے تو اس ملک میں انارکی پھیلائی جاتی ہے۔ ملک کی لیڈرشپ کو قتل کرنے کے لیے قاتل بھیجے جاتے ہیں، جنہیں جیکل کہا جاتا ہے۔ اگر قتل کرنا ممکن نہ ہو تو ان کو اقتدار سے محروم کر دیا جاتا ہے۔ اگر براہ راست قتل کرنا مقصود ہو تو قتل کو بادی نظر میں حادثے کے طور پر پیش کیا جاتا ہے۔ جان پرکنز نے اپنی کتاب میں اپنے اس دعوے کو سچا ثابت کرنے کے لیے کئی ممالک میں ہونے والے واقعات کا ذکر کیا ہے جو دراصل امریکہ نے کیے تھے۔ آگے جا کر جان پرکنز نے لکھا ہے کہ انکار کرنے والی قیادت سے نمٹنے کے بعد امریکہ اور مالیاتی اداروں کا تیسرا آپشن متعلقہ ملک میں خانہ جنگی کا ہوتا ہے۔ پہلے خانہ جنگی کروائی جاتی ہے، پھر ملک میں افراتفری پھیلائی جاتی ہے اور یوں ملکوں کو اپنے ماتحت رکھا جاتا ہے۔ ناظرین گرامی، اب پاکستان کی موجودہ صورتحال کی جانب آتے ہیں۔ عمران خان کو عوام نے ووٹ دے کر منتخب کیا اور آتے ہی انہوں نے امریکہ کو ایبسولوٹلی ناٹ کہہ کر مخاطب کرنا شروع کر دیا۔ چونکہ عمران خان نے ان کتابوں کا مطالعہ کر رکھا تھا اور انہیں ان تمام خفیہ منصوبوں کا علم تھا جس کا ذکر وہ کئی بار کر چکے ہیں۔ عمران خان نے ان تمام شرائط کو ماننے سے انکار کر کے روس سے تیل سمیت بڑی تجارت شروع کرنے کا عندیہ دے دیا تاکہ ملک کو امریکی شکنجے سے آزاد کیا جا سکے۔ اپنے دور اقتدار میں عمران خان نے روس سے رعایتی قیمت پر فیول خریدنے کے تناظر میں سبسڈی پیکج کا اعلان کیا تھا، لیکن امریکی معاشی غارت گر نے پاکستانی سیاستدانوں کے ساتھ مل کر انہیں گھر بھیج دیا اور راستہ صاف کر لیا۔ دوستو، آپ خود سوچئے کہ عمران خان کا دورہ روس اور ان کو گھر بھیجنے کے بعد امریکہ نے پاکستان میں اتنی دلچسپی کیوں لی؟ اس وجہ سے کہ عمران خان ان کی راہ میں رکاوٹ ڈال رہے تھے، جبکہ موجودہ مخلوط حکومت امریکہ سے بڑی بڑی رقم وصول کر کے خود اقتدار پر قابض ہو کر پاکستان کو تباہ کرنا چاہتی تھی، جس کی واضح مثال آج کے حالات ہیں۔ اب پاکستان کے پاس 3 ارب ڈالرز کا زر مبادلہ بچا ہے، جو در حقیقت چائنا اور سعودی عرب کے پیسے ہیں۔ اسی دوران ہم نے قرضہ بھی واپس کرنا ہے۔ مخلوط حکومت نے IMF کی پیش کردہ ہدایات کی روشنی میں پیٹرول کی قیمتوں میں بے تحاشا اضافہ کر دیا ہے، جس کے بعد آج فی لیٹر پیٹرول کی قیمت 250 روپے سے بھی زائد ہو گئی ہے اور یہ ابھی بہت کم ہے۔ یہ قیمت 300 کا ہندسہ بھی جلد کراس کر جائے گی۔ جان پرکنز نے جس طرح اپنی کتاب میں ذکر کیا ہے، ٹھیک اسی طرح پاکستان کی معیشت کو معاشی غارت گروں نے اسحاق ڈار، مفتاح اسماعیل اور PDM جماعتوں کے ساتھ مل کر تباہ کر دیا ہے۔ یہ منصوبہ بندی 10 سال پہلے ہی کر لی گئی تھی، تاہم عمران خان نے اس میں خلل ڈالا، لیکن اب ان کو گھر بھیج کر دوبارہ اسی منصوبے پر عمل درآمد کیا جا رہا ہے۔ ہمارے ناظرین یہ بات یاد رکھیں کہ ملک پر خطرناک معاشی پابندیاں بھی لگنے والی ہیں اور تمام تر وسائل امریکہ خود کنٹرول کرنے کی تیاری کر رہا ہے، جس کے بعد ہم ایک ایسی غلامی میں چلے جائیں گے جس سے آزادی ہمارے لیے ایک ڈراؤنا خواب ہی ہوگا۔ اللہ تعالیٰ وطن عزیز کو ان معاشی غارت گروں اور ان کے معاونین کے شر سے بچائے رکھے، آمین ثم آمین۔